अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के 313 असहाब की मुकम्मल लिस्ट में अगली वीडियोस में से किसी एक में दूंगा, जबकि फ़िलहाल मैं दो ऐसे दोस्तों का उनके ज़िक्र करना चाहता हूँ, ऐसे अहबाब अंसार या असहाब कि जो आपकी सरज़मीन मुल्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। जी हाँ, ये वो वाक़या है, जो वो हकीकत है जिसके बारे में तारीख़ की किताबों में मौजूद है और मैंने ख़ुद मैंने एक किताब में पढ़ा, फिर इसे वेरीफ़ाई किया कि बिलाशुबा एक रिवायत में है कि सिंध से दो होंगे, एक रिवायत में है कि मुल्तान से दो होंगे। यानी सिंध का इलाका जो कैपिटल था मुल्तान था, और अब भी अहम तरीन शहर जो है वो मुल्तान ही कहलाता है इस रीजन का। तो वहाँ से दो असहाब इमाम जो 313 असहाब में से होंगे वो वहाँ से होंगे। असल में 313 का जिक्र क्यों है? ये तादाद लाखों तक भी जा पहुँचेगी। खुरासान से 10 लाख का लश्कर चलेगा सुनते हैं, और यमन से लश्कर होगा, लेकिन इसके बावजूद जो पहले 313 होंगे वो ख़ास उनके असहाब होंगे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के। जो खाना काबा में जब आपका ज़हूर होगा तो दुनिया में किसी भी जगह होंगे, एक अगला कदम बढ़ाएंगे तो वो खाना काबा में होंगे। और ये वो 313 असहाब हैं जिनमें 50 ख़वातीन भी शामिल हैं। इसके बारे में डिटेल वीडियो चाहिए, जो बल्कि 2-3 वीडियोज़ में बात बनेगी, और मैं अगली वीडियोज़ में ज़ाहिर करूँगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम सीरीज़ की बाकी वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखी तो देख लें। इसमें हम स्टेप बाय स्टेप एक एक पॉइंट को कवर करते चले जा रहे हैं। मौजू बहुत तवील है, कोई पॉइंट तिश्ना ना रह जाए, इसलिए मैं एक एक करके इसे डिस्कस कर रहा हूँ। तो मुल्तान से यानी पूरे हिंदुस्तान, बरसगीर पाक व हिंद, सब कॉन्टिनेंट से इन 313 में से सिर्फ 2 लोग हैं। कोरिया में से भी लोग हैं 2 लोग। तो इस तरीके से हर रीजन के बारे में नाम तक उनके बता दिए गए। जो ख़ास होंगे 313, उनमें 50 ख़वातीन होंगी, और 313 में से 2 लोग जो ख़ास होंगे वो हिंदुस्तान की सरज़मीन से, यानी उर्दू स्पीकिंग सरज़मीन में से एक ऐसी सरज़मीन जो सराइकी स्पीकिंग है, यानी सरज़मीन मुल्तान से इन 2 का ताल्लुक़ होगा। और मौजूदा मुल्तान जो है, इससे मुराद गालिबन यही मुल्तान है, जो ये वो वाहिद तहज़ीब है मुल्तान की जो तकरीबन 10,000 साल से इंटैक्ट है। यानी इंटैक्ट से मुराद कि हर तहज़ीबें उजड़ती तरबा हो गई, ख़त्म हो गई, फिर आबाद हुई। ये तहज़ीब है जो कभी बाकायदा उजड़ी नहीं, कि मुस्तकिल आबाद है। इस पर हमला भी किया गया, कत्लेआम भी किया गया, तो भी आबाद रही। इसे बेआबाद या वीरान या बांझ कभी नहीं किया जा सका। ये सरज़मीन अपनी जगह मौजूद है, और इस पर यह दुनिया की कदीम तरीन इंटैक्ट सिविलाइजेशन में से सबसे नुमाया सिविलाइजेशन है जो मुस्तकिल आबाद है। हर तहज़ीब तबाह हुई, तो इस सरज़मीन पर इमाम के लश्कर से 2 लोगों का शामिल होना ये यकीनन एक अहम इशारा है। यानी पूरे बरसगीर को गिफ्ट किया गया है कि 2 लोग यहाँ से शामिल होंगे और ये लश्कर की ज़ीनत बनेंगे वो 313 में। और ये कोई जो इनके नाम आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कौन लोग हैं, कि इन लोगों में जो लोग ये 2 बताए गए हैं, इनमें से एक शख्स खातून है, एक आदमी है, यानी मर्द और औरत, ये 2 लोग शामिल होंगे 313 में। यानी इतना सख्त क्राइटेरिया है कि बड़े बड़े औलिया की सरज़मीन है। कई लोगों को कब्रों से उठाया जाएगा, मुस्तनद हदीस के मुताबिक वो कब्रों से ज़िंदा किए जाएंगे, इमाम मेहदी के लश्कर में शामिल होंगे। इनमें करबला से भी 3 लोग शामिल होंगे, लेकिन इसके बावजूद बड़े बड़े औलिया का नाम इसमें नहीं है 313 की लिस्ट में। बड़े बड़े वली, पीर, फ़कीर, गौस, कुतब, अब्दाल, कलंदर, किसी का नाम भी इन 313 में शामिल नहीं है। लेकिन ये मुल्तान से 2 लोग कौन से होंगे फ़रिश्ता सिफत, जो खुश नसीब होंगे, जो वहाँ पर शामिल होंगे, ये बड़ी अजीब बात है। क्योंकि मुल्तान यहाँ इल्म और अदब का और मज़हब का मरकज़ रहा है। तकरीबन 1100 साल से मुल्तान, बल्कि 1200 साल से, जब 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने हिंदुस्तान को फ़तह किया और मुल्तान को फ़तह किया, उससे पहले भी ये खलीफा दोइम के दौर में इस इलाके को फ़तह किया गया था, और यहाँ पर फतूहात का आगाज़ हज़रत अली के दौर में इसका आगाज़ हो चुका था। तो फिर ये जो वाक़यात हैं तरतीब सिलसिलावार हम जब पहुँचते हैं तो हम देखते हैं कि इस्लाम का आगाज़ हो गया था। देबल में, सिंध में पहली मस्जिद कायम की गई। अच्छा फ्रेंड्स, मैंने जब स्कूल लाइफ के दिनों में ये नाम पढ़े तो मुझे बड़ी हैरत हुई कि इसमें ख़ातून का नाम कैसे शामिल कर लिया गया है। और मैंने फिर वालिद साहब से पूछा, उन्होंने भी बताया कि ये मुमकिन है। फिर मैंने उलमा से पूछा, ये 2 नाम डिस्कस किए, उन्होंने कहा बिल्कुल ये नाम मौजूद हैं, तारीख़ की किताबों में हज़ारों साल से मौजूद हैं, और 5वें, 6ठे, 7वें इमाम से मुख्तलिफ ये नाम सामने आ रहे हैं सिलसिलावार। उन्होंने ख़ुद बता दिया कि ये 313 होंगे इब्तदाई, जो खाना काबा में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की नुसरत के लिए जमा होंगे, बैत करेंगे 50 ख़वातीन समेत। तो एक खातून है और एक हज़रत हैं, और ये लोग मौजूद हैं। फिर मैंने जब मुल्तान में मैं था तो मैंने तहकीक करनी शुरू की, लोगों से पूछता था, मुख्तलिफ उलमा से। फिर शाह शम्स के दरबार पर मुझे पता चला कि एक खातून डॉक्टर यहाँ पर आई थी कि वैसे ही ज़ियारत करने, और आते ही वो ऐसी मजजूब हुई कि उसने डॉक्टरी भी तर्क कर दी, सब कुछ छोड़ दी और यहीं रह गई और मजजूब बनकर इबादत करती थी। फिर यहाँ दफन किया गया। उस खातून का नाम भी नसरीन था। उस खातून का नाम भी वही था
کہ جو ان اصحاب میں سے ایک خاتون کا نام ہے. تو پھر میں نے کہا کہ یار یہ تو عجیب بات ہے، ہو سکتا ہے اس خاتون کو زندہ کیا جائے جو مجذوب ہو کر مری، دنیا سے گئی، تو اسے زندہ کر کے لشکر امام میں شامل کیا جائے. تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ خاتون عام زندگی گزار رہی تھی، لیکن یہ کہ جس طرح مجذوب ہو کر روحانیت میں غرق ہو کر دنیا سے گئی تو یقیناً ایک مقام حاصل کیا ہوگا، کوائٹ پاسبل. لیکن اس کے بعد میں نے اس امکان کو رد نہیں کیا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی زندہ خاتون اس عہد میں پائی جاتی ہو. اس دوران مجھے پھر یہ پتہ چلا کہ یہاں پر جو ہے نا علماء کی مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں. کوئی کہہ رہے ہیں کہ ملتان سے 18 لوگ ہوں گے، کسی نے کہا 10 ہوں گے، لیکن جو مستند روایات تھیں وہ 2 ہی افراد کا نام دے رہی تھیں. تو ان میں وہ 2 نام تھے، ان میں سے ایک کا نام تھا شباب بن عباس، دوسرے کا تھا نسرین منصور. یعنی شباب بن عباس اور نسرین منصور یہ 2 نام ہیں جو ملتان سے لشکر امام میں شامل ہونے ہیں. تو شباب بن عباس یعنی یہ کوئی سید نہیں ہے یا سید ہیں یہ بھی ہم نہیں جانتے. اس نام کے تو کئی افراد ہو سکتے ہیں، یعنی ایسا شخص جس کا نام شباب ہو اور جس کے والد کا نام عباس ہو، یہ ایک نام ہو سکتا ہے. خاتون جو ہے جس کا نام نسرین ہو اور جس کے شوہر کا نام منصور ہو یا والد کا نام منصور ہو، یا اگر وہ لیکن نسرین جو ہے یہ خاتون ہی کا نام ہوتا ہے، آدمی کا نام نہیں ہوتا. تو اس لیے یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ خاتون جو ہیں ایک عام دنیا کی ایک عام فرد ہوں، اور لیکن وہ اپنی روحانی کرائٹیریا جو ان کا ہے وہ اس پر پورا اترتی ہوں. یہ کوائٹ پاسبل ہے. تو یہ ریسرچ جاری تھی. ملتان سے 2 صاحب کا شامل ہونا یہ بڑی عجیب و غریب کیفیت کی بات تھی، اور مجھے اس پر میں نے مزید ریسرچ کرنا چاہیے. میں علماء سے پوچھتا ہوں تو کئی اتفاق سے مجھے 1-2 دوست ایسے ملے جنہوں نے بتایا کہ ہاں فلاں جگہ پر یہ نام کے اشخاص پائے جاتے ہیں. تو میں وہاں پر گیا، میں ان سے ملنے کی کوشش کر رہا تھا. وہ ان صاحب سے میں ملا تو وہ مجھے بڑے دنیا دار شخص معلوم ہے. میں نے کہا اچھا نام تو ان کا وہی ہے، شباب ہے، والد صاحب کا عباس، شباب بن عباس نام ہے. تو پھر میں نے ان سے کچھ سوالات کیے. میں نے وجہ نہیں بتائی میں ان سے کیوں ملنے آیا ہوں، لیکن پھر ان سے جب گفتگو کرتا رہا مجھے کوئی ایسی رمق محسوس نہیں ہوئی. عقیدہ ان کا ٹھیک تھا لیکن وہ مجھے کوئی ایسی شخصیت محسوس نہیں. ہو سکتا ہے کل کو وہ اس لیول پر پہنچ جائیں، لیکن کہ اس نام کے افراد پائے جاتے ہیں معاشرے میں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ولدیت وہ ہو اور نام وہ ہو. اس حوالے سے کم پائے جاتے ہیں. اور اس طرح جو خاتون کا نام تھا تو نسرین منصور، تو یہ خواتین کے نام ہوتے ہیں، یہ نام ہوتا ہے پرانا، لیکن منصور ساتھ لگا ہونا ہر ایک کے ساتھ ضروری نہیں ہوتا. یہ کون سی شخصیت تھی، کیا معیار تھا، کیا مقام تھا، اس بارے میں ریسرچات بھی جاری ہے. لیکن اس میں معاملہ صرف یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کرائٹیریا کو سمجھیں. ملتان سے کیوں انتخاب کیا گیا؟ دیکھیں ملتان جس طرح جتنے میں نے 313 نام پڑھے میں آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں. تو ان ناموں میں سے اکثر جو ہیں مین سٹیز سے ہیں، یعنی جو وہ سٹیز جو معروف ہیں، غیر معروف سٹیز سے نہیں ہیں. جیسے کوریا سے ہیں، کم سے ہیں، نجف سے ہیں، اور کئی ایسے شہروں سے جو معروف شہر ہیں دنیا کے جانے جاتے ہیں، ان شہروں سے ان کا تعلق ہے. ملتان بھی ایک معروف سویلائزیشن ہے، یعنی انڈس ویلی سویلائزیشن کا مرکز جو ہے وہ ملتان ہے، سب سے بڑی تہذیب ہے، اور یہ مشرق کا ایک اہم کیپٹل تصور کیا جاتا تھا، اور ابھی تک اس کی تہذیب مسلسل آباد ہے. تو اس علاقے میں سرائکی وسیب کے اس علاقے میں سندھ دھرتی کے مرکز اور قلب سے 2 شخصیات کا اٹھایا جانا پورے خطے کی نمائندگی کے مترادف ہے کہ پورے خطے کے جتنے بھی یہ برصغیر پاک و ہند کے 7-8 ممالک سارک ہیں، ان میں سے واحد جو یہ شہر ملک ہے یہاں سے 2 لوگوں کو اٹھایا جائے گا ملتان سے. تو ہر شخص کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہمارے خطے سے لوگ ہوں گے، لیکن ان کے لیے زیادہ ہے جو خود ہوں گے یا جن فیملی سے یہ 2 اشخاص بلانگ کرتے ہوں گے. ایک خاتون ہے اور ایک آدمی ہیں. تو یہ وہ قصہ ہے میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ 2 نام ہیں. ان نام کے لوگوں کو تلاش کیجیے، اگر ان میں سے کوئی ملے تو مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹس میں یا میسج میں. تھینک یو سو مچ.